बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे हो, क्या हाल है? उम्मीद करसा तुसा सारे ठीक ठाक होसो और अल्लाह पाक ने हिफ्ज़ो अमान विच होसो। अज ने व्लॉग विच मैं तुसा की दसां हज़रत अदील बादशाह ने इत्थे हाँ उर्स होई है कल बरोज़ इतवार 15 फरवरी ते अज उन्होंने सालाना उर्स मुबारक रहा हतम शरीफ। ते अज ने व्लॉग विच मैं तुसा की दसां मुलाकात करने हैं पीर और साहब। अस्सलाम वालेकुम। सब खैरियत है। अल्लाह ताला कामयाब करन तुसां की। आमीन। अल्लाह फजल करन। आमीन। अल्लाह खैर करन। अल्लाह खैर करन। ते व्यूअर्स हुण थोड़ी देर बाद दवा होगी है ते तुसां की असां अज ने व्लॉग विच दस्सां ते शुरू करने अज ना व्लॉग। पीर साईं यूनुस ऐदल साहब माशाल्लाह और आज ना एक दुआ रखी हुई है और कल इंशाल्लाह सालाना उर्स होसी है। कोई पता नहीं क्या हाल है? ठीक हो? अल्लाह ने शुक्र और सब कर अल्लाह ने शुक्र जी माशाल्लाह जी। अल्लाह दिन दुगनी रात दुगनी तरक्कियां देन। आमीन। अल्लाह सबर करम फजल करन। आमीन। आज दी जेहड़ी दुआ है ये साडे वालिद साहब उन्होंने दुआ है कल जेहड़ा उर्स मुबारक दी है दुआ। अच्छा आज ने जेहड़ी दुआ है उसने वालिद साहब रा वास्ते ठीक है। कल जो है उर्स मुबारक शुरू है अल्लाह करे है। बाकी तैयारियां सारी मुकम्मल हो गई कल इंशाल्लाह उर्स होसी। मर्द मजूब साईं अदील बादशाह सरकार ने उर्स मुबारक ठीक है बड़े जोर शोर शुरू है। ठीक है ठीक है जी। मुबारक तो कोई साथी आए हैं यानी कि इसने यार एक खास और आम बंदे की इसने बाहर और खास बंदे की शिरकत की दावत है इंशाल्लाह। ये अल्लाह पाक और उसने रसूल ने खूबसूरत महफिल है। ठीक है इस महफिल हर बंदा आ सकना खास आम आ सकना बिल्कुल सारे वास्ते सारे खास है जी। ठीक है वो सारे सिरने साहब है बाकी जी अल्लाह पाक की सेहत देन और इसने सारे पर अल्लाह पाक फजल करम करे बिल्कुल जी तकने ले सारे की इसने जनाब शिरकत में दावत है और इंशाल्लाह कल सारे वास्ते दुआ गो कि अल्लाह ताला जेह्ड़े तकड़े न जेह्ड़े इस लंगर च हिस्सा लैने न जेह्ड़े कम्म करने न सारे आस्ते असां दुआ गो कि अल्लाह पाक सबों की दिन दुगनी रात दुगनी तरक्कियां देन और अशने जाने लिए खैर करन। सुबह इंशाल्लाह रौनक तक सोत सना रूह ताज़ा होसी इंशाल्लाह ये कल सालाना उर्स जनाब ने प्रोग्राम भी होसी और खूबसूरत जेह्ड़े चादर पोशी होनी है दरबार शरीफ इंशाल्लाह और इंशाल्लाह ये जनाब बड़ी इमाम सरकार तो साथी इसने ठीक है चादर पोशी करने और बाकी जाए करास तो डडियाल तो और सलामगढ़ तो काफ़ी साथी जेह्ड़े वो चादर पोशी करने इंशाल्लाह अल्लाह पाक सारे नाशने जाना अपनी बरगत कबूल मंजूर फरमाए। सारी दुआ है जी कि तकना लेनी भी खैर करे अल्लाह और सारे से दुआ गो जितने भी आमीन। बाकी अल्लाह पाक से सेहत देन दा और इंशाल्लाह जी बड़े ज़बरदस्त तरीके से इंशाल्लाह ठीक है सही जी बहुत मेहरबानी जी अल्लाह ताला शुक्रिया अल्लाह ताला तुसें की दिन दुगनी रात दुगनी तरक्कियां देन खूबसूरत तुसां ये कवरेज करने हो इंशाल्लाह अल्लाह ताला तुसां की साथियों के वास्ते बहुत दुआ गो कि अल्लाह ताला तुसें इंशाल्लाह इस वालों की दिन दुगनी रात दुगनी तरक्कियां देन अल्लाह तुसां पर करम फजल करे ठीक है जी बहुत मेहरबानी अल्लाह खुश है मेहरबानी जनाब। बैरून ममालक तो जेड़े साथी साढ़े आई रहे को जो कोई तकने न सारे वास्ते अस दुआ गो कि अल्लाह ताला सब पर अपना खास फजल करम करे और अल्लाह ताला ये जरा उर्स मुबारक है ये एक मर्द मजूब साईं अदील बादशाह सरकार ने और इसने जितने भी साथी कुछ हिस्सा लेने कुछ काम करने तो कोई बच्चे सारे दूर दराज चो आए काम करने नहीं थे ड्यूटियाँ करने अस इन सारे वास्ते दुआ दुआ कि अल्लाह ताला सब आशना जाना अपनी बरकत कोई बंदा अगर इस उस विच कोई हिस्सा पाना चाहना जिन्ना साथियों असने लंगर शरीफ च हिस्सा लिया उन्होंने बिलखसूस दुआ करने हैं मालिक उनकी दिन दुगनी रात दुगनी तरक्कियां देन उन्होंने की पूरा करन और अल्लाह ताला उन्होंने जितने भी महरूमी इस दुनिया फानी की छोड़ दी मौला उन्हें सब बड़ी बख्शिश और नफरत बाकी जी जिन्हें बंदे हिस्सा पाया उन्होंने स्पेशल दुआ की जासी और अगर एक दिन बाकी अगर कोई बंदा इसने हिस्सा के न चाहना तो सैन साहब इंशाल्लाह रब्ता कर सकना तो बाकी इंशाल्लाह एक रोज़ बाकी है कल इंशाल्लाह सालाना उर्स होसी इंशाल्लाह ठीक है जी सैन जी बहुत मेहरबानी शुक्रिया अल्लाह खुश La
नामूस ते पैरा लाया सी नामूस ते पैरा लाया सी नारा खत्म नबूवत दा लाया सी बोला चारा चलदा नहीं बिन चलदा नहीं पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद सल्लल्लाहु पढ़ो ला अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इज़ बअस रसूलन सल्लल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप सबको मालूम है कि किबला पीर साईं मोहम्मद यूनुस हैदरी साहब के आज इस आस्थाना पर प्रोग्राम है, उससे बाकी महफिल है। तो इसमें कई कोई किसी जगह से आया है, कोई किसी जगह से आया है, तो आप सब इस बात से वाकिफ़ हैं। सरकार की महफिल को महबूब सजाते हैं, महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं। आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं, वो लोग खुदा शाहिद किस्मत के सिकंदर हैं, वो लोग खुदा शाहिद किस्मत के सिकंदर हैं जो सरवर आलम का मिलाद मनाते हैं। क्योंकि अदब मुस्तफ़ा में शरीयत खड़ी रही, दरवाजा बतूल पे इमामत खड़ी रही, सजदे में थे हुजूर दरे पुश्त थे हुसैन, बैठे रहे हुसैन इबादत खड़ी रही। मदीने से नजफ से करबला से आता है, हर मोमिन का रिज़्क़ अनोखी अदा से आता है। जब पढ़ते हैं हम आका की जात पर दरूद, तो जवाब दरे मुस्तफा से आता है। जब पढ़ते हैं हम आका की जात पर दरूद, तो जवाब दरे मुस्तफा से आता है। तुम्हारा नाम लिया मौसमे बहार आया, दिलों से गम मिटाता है मोहम्मद नाम ऐसा है, दिलों से गम मिटाता है मोहम्मद नाम ऐसा है। नगर उजड़े बसाता है मोहम्मद नाम ऐसा है। कोई याकूब से पूछे कि यूसुफ मिल गए कैसे, ये बिछड़ू को मिलाता है मोहम्मद नाम ऐसा है, ये बिछड़ू को मिलाता है मोहम्मद नाम ऐसा है। हया के माथे का ताज ज़हरा, हया के माथे का ताज ज़हरा, वफा परस्ती की लाज ज़हरा, मकाम में होने हुसैन ये है, करेगी जन्नत मिराज ज़हरा, जो होगी तेरे कदम की मट्टी, मरीज है ना इलाज ज़हरा। शबीर और शबर दी अम्मी ज़हरा, नबी दे घर विच जम्मी ज़हरा, मकाम तेरे नुकान समझे फरिश्ते ही तेरे
कम भी ज़हरा रब नो सजदा करन दी खातर रात मंगदी है लंबी ज़हरा रब नो सजदा करन दी खातर रात मंगदी है लंबी ज़हरा अदब से बैठो खुदा गवाह है वो आ रहे हैं हवा की खुशबू बता रही है वो जुल्फें अपनी सजा रहे हैं कोई माने या ना माने ये मर्जी है उसकी मेरी मोहब्बत का ये फैसला है सवारी तैयबा से चल पड़ी है हुजूर तशरीफ ला रहे हैं सवारी तैयबा से चल पड़ी है हुजूर तशरीफ ला रहे हैं नात के लिए नाम पेश करता हूँ हमारी इस मस्जिद के खतीब हैं माशाल्लाह आप सब इनको जानते भी हैं तो जनाब किसी तारीफ के मुताज ने अल्लामा तारिक रहमान साहब से इंतहाई अदब के साथ गुजारिश करता हूँ स्टेज पे आएँ और अपने ख्यालात का इजहार करें नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी नारे हैदरी अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद व बिल वालिदैनि इहसाना सदक़ल्लाहुल अज़ीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सह्बिही या रहमतुल आलमीन इंतहाई काबिल कदर आज की इस ख़त्म पाक की मुख्तसर तकरीब के सदर पीर तरीक़त मखदूम अहले सुन्नत पीर साईं मोहम्मद यूनुस हैदरी साहिब और आज की इस बज़्म में तशरीफ़ फरमा आले नबी के औलाद अली हज़ूर क़िबला फ़ज़ल बादशाह साहिब गिलानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नज़ीम हस्तियों का साया ता देर कायम दायम फरमाए। जैसा कि आप अहबाब की इल्म में है हर वक्त के लिए चंद एक गुज़ारिशात आप अहबाब की गोश गुजार करूँगा कि आस्ताना आलिया मर्द मजदूर हज़रत साईं अदील बादशाह रहमतुल्लाहि ताला अलैह के सालाना उर्स पाक की तकारीब का जो बाकायदा आगाज़ हो चुका है उस तकरीब साईं मोहम्मद यूनुस हैदरी साहिब हर साल अपने वालिदैन मरहूमैन के इसाले सवाब के लिए एक दुआया तकरीब का इनेकाद करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सही जमीला को अपनी बारगाह में कबूल फरमाकर उनके वालिदैन की कामिल बख्शिश। ये जो अमल इस वक्त जारी है वालिदैन को खराज अकीदत पेश करने का वक्त क़िबला साईं मोहम्मद यूनुस हैदरी साहिब को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अता फरमाया। कुरान करीम में अल्लाह ने वालिदैन के साथ इहसान का मामला करने का इरशाद फरमाया है कि वबिल वालिदैनि इहसाना कि अपने वालिदैन के साथ इहसान वाला मामला करो। अपने वालिदैन से खंदा पेशानी से पेश हो जब वो जिंदा है और जब वो इस दुनिया से चले जाएं तो कुछ पढ़कर उनकी रूह को इसाले सवाब करके उनकी बख्शिश और मग़फ़िरत रब की बारगाह से मांगो। जब औलाद अपने वालिदैन की बख्शिश के लिए रब की बारगाह में दुआ करती है, औलाद वालिदैन के लिए रब की बारगाह में हाथ उठाती है तो परवरदिगार आलम मरने वालों के दर्जात को बुलंद फरमाता है और उस कब्रिस्तान वाले जिसके दर्जे बुलंद हो रहे हैं उससे सवाल करते हैं। उस रूह से सवाल होता है कि ऐ बंदा खुदा, ये आलम बरज़ख है, ये कब्र के मामलात है, ये कब्र तूने यहाँ आकर कोई खैर का काम नहीं किया, पहले तू नीचे वाले दर्जे में था, आज रब ने तुझे ऊपर वाला दर्जा अता फरमाया, इसकी वजह क्या है? तो वो जवाब में वो वालिदैन
وہ قبر والے جن کو ایصال ثواب کیا جاتا ہے ان کی روحیں جواب دیتی ہے کہ ہم دنیا میں اپنے عزیز و اقارب کو چھوڑ کر آئے، ہم اپنی اولاد کو چھوڑ کر آئے، وہ جب صدقہ و خیرات کرتے ہیں، جب قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، جب ذکر اذکار کرتے ہیں، جب خدا کو یاد کرتے ہیں، تو پھر رب کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر ہماری بخشش کی دعائیں مانگتے ہیں، اور ان کی دعا کے ساتھ فرشتے آمین کہتے ہیں، اور فرشتوں کی آمین کہنے کی وجہ سے رب نے ہمارے درجے کو بلند فرما دیا۔ یہ لمحے شام کے وقت کے سورج کے غروب ہونے کا وقت ہے، اور والدین کی بخشش کے لیے جب ہاتھ بلند کیے جاتے ہیں، ان کی روح جب قبر میں اپنی اولاد پہ خوش ہو جاتی ہے، جہاں والدین کی بخشش پر انہیں مسرت نصیب ہوتی ہے، وہاں پر ان کے فیوز و برکات رہتی دنیا تک اولاد میں جاری و ساری رہتے ہیں۔ خالق کائنات کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت آستانہ عالیہ حضرت سائیں عدیل بادشاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے فیض کو صبح قیامت تک جاری و ساری فرمائے، اور قبلہ پیر سائیں محمد یونس حیدری صاحب کی عیسائی جمیلہ کو کہ مرد مجذوب کے عرس کی تقریبات کا آغاز ہی والدین کو خراج عقیدت پیش کر کے کیا جاتا ہے، اللہ رب العزت ان کی اس عقیدت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل یا ایھا الکافرون اعبدوا ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا اعبد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ هم یوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون۔ إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين۔ ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد۔ آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ذکر پاک نام پڑھی کی 29 قرآن پاک ہوا اور درود پاک 80,000 مرتبہ، سورۃ فاتحہ 10,000 مرتبہ، سورۃ اخلاص 75,000 مرتبہ، سورۃ ملک 3,000 مرتبہ، سورۃ رحمان 500 مرتبہ، سورۃ یاسین 300 مرتبہ، 20,000 مرتبہ، 10,000 مرتبہ اور 13,000 استغفار اور 5,000 درود پاک، 5,000 آیت کریمہ، باقی بالجملہ جتنی پاک نام میری ملت ہوئی۔ آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم بخمسۃ وتفیلھا ہر الوبائلات المصطفى والمرتضى وابنهم والفاطمہ۔ ربنا آتنا فی الدنیا
حسنۃ وفی الآخرات حسنۃ وقنا عذاب النار. یا اللہ پاک تیری حمد و ثنا کی پاک کلام پڑھے مولا قبول اور منظور فرما. مولا اس طرح ثواب حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ہدیۃً تحفۃً ادباً تعظیماً پیش کرنے قبول و منظور فرما. حضور آل پاک صحابہ کرام کی برکت پیش کرنے قبول و منظور فرما. کی سزا کو شمدیہ نے برکت پیش کرنے قبول و منظور فرما. حضرت غوث پاک جناب فیض کی سرکار نے برکت پیش کرنے قبول و منظور فرما. حضرت امام بری سرکار نے برکت پیش کرنے قبول و منظور فرما. اور بھی جتنے اولیاء اللہ نے سب نے برکت پیش کرنے قبول و منظور فرما. میرے مخصوص حضرت سائیں عادل بادشاہ رحمۃ اللہ علیہ نے برکت پیش کرنے قبول و منظور فرما. مولانا بنیا نے توسل نال حضور نے صدقے وسیلے نال اس پاک کلام نے صدقہ اس ختم پاک نے صدقہ حضور نے صدقہ وسیلہ مولا بالخصوص میں اپنے والدہ صاحبہ انہوں نے برکت پیش کرنا قبول و منظور فرما. مولا ان کی جنت فردوس اعلی عرفہ مقام عطا فرما. قبر یا منزلہ کا احسان فرما. سونے رب انہیں درجات بلندیاں عطا فرما. سن نان کے داد کے جتنے اس دنیا فانی کی چھوڑ کے مولا سب بڑی بخشش اور مغفرت عطا فرما. اس پاک دن صدقہ سارے پر اپنی خاص مہربانی عطا فرما. حاضرین نے محفل نے جتنے بھی آئے نے مولا سارے اس سے دعا کرنا مولا سارے نے کرنا جتنے اس دنیا فانی کی چھوڑ کے مولا سب بڑی بخشش اور مغفرت عطا فرما. ملے اباب جتنے اس دنیا فانی کی مولا چھوڑ کے مولا سب سے دعا کرنا سب آگے مولا جنت فردوس اعلی عرفہ مقام عطا فرما. سونے رب اپنے پیارے حبیب نے صدقے نامیہ یعقوب صاحب لوکے تو انہوں نے بیٹے جناب ارشد صاحب اس دنیا فانی کی چھوڑ کے مولا انہوں سے دعا کرنا مولا انہوں کی جنت فردوس اعلی عرفہ مقام عطا فرما. قبلی منزلہ پہ احسان فرما. مولا جتنے بھی اس حاضرین محفل ہے انہوں نے دلی امرادہ کی پورا فرما. مولا جو آئے نے مولا سارے ناشنا جانا اپنی بارگاہ لچ قبول تا منظور فرما. میرے خصوص پیر سید فضل عباس شاہ گیلانی مولا انہوں سے دعا کرنے انہوں نے علم عمل کی برکت عطا فرما. رحمان صاحب انہوں سے دعا کرنے مولا عمل کی برکت عطا فرما. جتنے بھی جناب علماء کرام شریک ہوئے مولا سب سے دعا کرنے سب پر اپنی خاص مہربانی عطا فرما. سید نثار گیلانی صاحب آئے نے مولا پریس کلب نے صدر انہوں سے دعا کرنے مولا انہوں پر بھی خاص اپنی مہربانی عطا فرما. مولا حاضرین محفل جتنے اس محفل شریک ہوئے مولا سب سے دعا کرنے سب کی دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما. سب نے دل مرادہ کی پورا فرما. مولا اس پاک دن صدقہ مرد مجذوب سائیں عادل بادشاہ نے صبح عرس شروع ہے مولا اس عرس کی خیر برکت کا منظر مقصود تک پہنچا. اس برکت عطا فرما. فرما کملی والیا کرم دا ہے ویلا کردے کرم یتیمہ دا واسطہ ہے. میرے نام میں لگ دی جڑیاں دو میمہ انہاں شان والیاں میمہ دا واسطہ ہے. لال علی دہن لاڈلے جڑے انہاں دو کریمہ دا واسطہ ہے. سب دی جو دی پڑھتے ہو آقا دائی حلیمہ دا واسطہ ہے. بھاشکا جتنا قدر نہیں میرا صاحب نو وڈیائیاں میں گلیاں دا روڑا کوڑا محل چڑھائے نسائیاں. یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو. جب پڑے مشکل تو شاہ مشکل کو شاہ کا ساتھ ہو. مولا میں اپنے پیام سے دعا کرنا محمود واسطے ارشد واسطے مولا انہوں پر بھی خاص اپنی نگاہ کرم فرما. مولا حاضرین محفل جتنے بھی آئے نے بشارت صاحب کٹھاڑ تو آئے نے مولا انہوں سے دعا کرنا مولا انہوں پر بھی خاص اپنا فضل صفدر صاحب آئے نے انہوں سے دعا کرنا مولا سارے سے دعا کرنا مولا سب پر اپنا خاص فضل و کرم فرما. مولا دل خصوص جیڑی صبح کی محفل ہے مولا اسی خیر و برکت نہ منزل مقصود تک پہنچا. مولا صبح خیر و برکت نہ جتنے بھی سنگی دور دراز چور چادر لے کے آفسن ڈالیاں لے کے آفسن مولا انہیں خیر و خیریت نہ منزل مقصود تک پہنچا. مولا اچھنے والے نے خیر فرما جانے والے نے خیر فرما. مولا سنی دعا کی التجا کی شرف قبولیت عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلق نور عرش زنت فرشی قاسم رزق اجمعین برحمتہ.
ठीक है जनाब माशाल्लाह बहुत अच्छा हो गया ते दुआ करसा इंशाल्लाह उस भी आराम नाल हो जाए ते ठीक है अपनी सेहत ख्याल रखे प्यारियो उम्मीद है कि तुसां की माड़ा अज दा व्लॉग पसंद आया होसी ते मिलसां नेक्स्ट वीडियो विच इंशाल्लाह दुआवां विच याद रखे जज़ाकल्लाह।